हमें ये नहीं मालूम कि ये जो इस वक्त सुपर साइकिल कमोडिटीज का है ये कब नीचे आएगा। हो सकता है कि ये सुपर साइकिल जो है अगले 2-3 महीने में नीचे ना आए, तो हम ये कोशिश करेंगे कि अपने सारे जो हमारे सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी हैं उनके लिए उनकी इनकम बढ़ाएं। वजीर खजाना शौकत तरीन अपने ही दावों से पीछे हट गए। कहा महंगाई कब खत्म होगी नहीं मालूम, लेकिन आमदन बढ़ाना होगी। स्टेट बैंक बिल सेनेट से पास करा लेंगे। IMF ने हमारी दरखास्त पर इजलास मौखर किया। न्यूज कॉन्फ्रेंस में बोले इमरान खान करप्शन के खिलाफ हैं, कोई स्कैंडल सामने आया तो वजीर आजम तहकीकात कराएंगे। कोई अपना भी जिम्मेदार हुआ तो उसे भी नहीं छोड़ा। करप्शन से मुतासिर तो गरीब होता है, अमीर को जमानत मिल जाती है। स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी का बिल मंजूर न हो सका। पाकिस्तान की दरखास्त पर IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास एक बार फिर मुलतवी। पाकिस्तान की मईशत के छठे जायजे के लिए इजलास अब 2 फरवरी को होगा। बोर्ड के इजलास से कबल स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के बिल की मंजूरी जरूरी है। अमरीकी डॉलर की कीमत में एक बार फिर इजाफे का सिलसिला जारी। इंटरबैंक में डॉलर 28 पैसे महंगा हो गया। इंटरबैंक मार्केट में 177 रुपए पर लेन देन जारी। ओपन मार्केट में 179.70 पैसे पर फरोख्त। ओपोजिशन अब अपने एहतजाज की तारीख न बदले, 23 मार्च को ही इस्लामाबाद आए। ओपोजिशन इस दिन भी जलीलो ख्वार होगी। शेख रशीद के ओपोजिशन पर वार, वजीर आजम के बयान का भी दिफा। बोले इमरान खान सड़कों पर आ गया तो वाकई खतरनाक साबित होगा। इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, दोनों एक पेज पर हैं। बर्फबारी के वक्त मरी में मशीनें खड़ी थी, काम होना चाहिए था। इमरान नियाजी ने करप्शन में 10 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। इमरान नियाजी को अपना झूठा इमेज बचाने की फिक्र पड़ी हुई है। शहबाज शरीफ की वजीर आजम पर तनकीद। बयान में कहा ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट झुटलाने के बजाय गिरेबान में झांकना होगा। मुल्क के तमाम मसाइल का वन विंडो ऑपरेशन सिर्फ नवाज शरीफ है। ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट चार्जशीट है, वजीर आजम फौरी इस्तीफा दें। मुस्लिम लीग नून ने पंजाब असेंबली में करारदाद जमा करा दी। मतन में कहा गया है कि मुल्क में करप्शन बढ़ने के जिम्मेदार इमरान खान हैं। जो बरतानिया का जो सबसे अच्छा नेशनल हेल्थ सर्विस गिनी जाती थी दुनिया में, हेल्थ सिस्टम, मैंने तो वो बड़ा करीब से देखा हुआ है। लेकिन ये जो है ये उससे भी आगे निकल गई है। शायद ही दुनिया में किसी मुल्क में इतना एम्बिशियस प्रोग्राम किसी ने किया। सेहत कार्ड का इजरा तारीख रकम कर रहा है। हमारा हेल्थ कार्ड सिस्टम बरतानिया से भी आगे निकल गया। पहले मुल्क में गरीबों को इलाज की सहूलत तक मैसर नहीं थी। हर खानदान को 10 लाख के इलाज की सहूलत मिलेगी। वजीर आजम का नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब। कहा पहले हुक्मरान खांसी का इलाज भी बाहर कराने जाते थे, इन्हें अवाम की हालत का कोई अंदाजा ही नहीं था। वजीर आजम ने वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की भी तारीफ की। पंजाब को सेहत के हवाले से मॉडल सूबा बनाएंगे। रावलपिंडी के अवाम को आज से सेहत की सहूलियात मिलेंगी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का तकरीब से खिताब। रियासत मदीना की जानिब ये पहला कदम है। मामले खुसूसी फैसल सुल्तान ने कहा सेहत के शोबे में खामोश इनकलाब आ रहा है। प्रोग्राम से मुल्क भर के अवाम मुस्तफीद होंगे। मौजूदा हुकूमत में सिर्फ कीमतों में तरक्की हुई। मुल्क को बदतरीन महंगाई और गैस बहरान का सामना है। सिंध की अपोजिशन जमातें महंगाई पर बात नहीं करती। MQM की बातें लिसानी फसादात फैलाने वाली हैं। वज़ीर इत्तला सिंध सईद गनी की तनकीद। बोले बल्दियाती इंतखाबात में MQM और PTI का बुरा हाल होगा। लाहौर अनारकली धमाके पर जुडिशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाने की मंजूरी। पंजाब की काबीना कमेटी बराए लॉ एंड ऑर्डर का इजलास। वजीर कानून राजा बशारत की सानिया सियालकोट केस का चालान आइंदा हफ्ते मुकम्मल करने की हिदायत। कहा गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी का बाकायदगी से जायजा लिया जाए। नूर मुकद्दम कत्ल केस की इस्लामाबाद सेशन कोर्ट में समाअत। IG इस्लामाबाद ने जस्टिस सिस्टम में मदाखलत की। मुलजिम जाहिर जाफर की वालदा के वकील का मौक़िफ़। एडिशनल सेशन जज
عطا ربانی نے کہا اگر پولیس کی جانب سے وضاحت سرکاری طور پر ہوئی ہے تو بہت بری بات ہے، ایکشن لیا جائے گا۔ مقدمے کے تفتیشی افسر پر وکیل اکرم قریشی کی جرح۔ سپریم کورٹ میں شاہ رخ جوتوئی کی عمر قید کے خلاف اپیل پر سماعت۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار کیا کہ شاہ رخ جوتوئی کی صحت کیسی ہے، کیا جیل میں ہی ہے یا کہیں اور۔ وکیل لطیف کھوسا نے بتایا شاہ رخ جوتوئی جیل میں ہی ہے، 7 سال پہلے صلح ہو چکی، لیکن کیس کا تعین اب میڈیا کرتا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا میڈیا آپ پر اثر انداز ہو سکتا ہے، عدالت پر نہیں۔ جسٹس مقبول باقر نے کہا ایسی بات نہ کریں جو حقیقت کے منافی ہو۔ سماعت 3 ہفتے کے لیے ملتوی۔ ملک میں کرونا کے وار جاری، مزید 15 افراد جاں بحق۔ 24 گھنٹے میں مزید 5196 افراد متاثر۔ مثبت کیسز کی شرح 10.17% ریکارڈ۔ ڈاکٹر سمیت طبی عملہ وائرس کا آسان شکار۔ 836 ہیلتھ ورکر کووڈ سے متاثر ہیں۔ پشاور میں ٹیسٹ مثبت آنے کے باوجود کئی اسکولز میں اساتذہ کی ڈیوٹی۔ 10 شہروں میں شرح 10% سے بڑھ گئی۔ کراچی میں شرح 40.91، حیدرآباد میں 26.54، پشاور میں 24، مردان میں 12، نوشہرہ میں 11، راولپنڈی میں 13، اسلام آباد میں 10.59، لاہور میں 11.3، مظفر آباد میں 27 اور جہلم ویلی آزاد کشمیر میں 11% ریکارڈ۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کا کورونا ٹیسٹ ایک بار پھر مثبت آ گیا۔ قومی اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس، چیئرمین نیب جاوید اقبال کی جگہ ڈی جی نیب پیش ہو گئے۔ کہا چیئرمین نیب کو کرونا ہو گیا، اراکین کی رضامندی پر ڈی جی نیب کی کمیٹی کو بریفنگ۔ حسنین احمد نے بتایا نیب نے اب تک 821 ارب 57 کروڑ کی ریکوری کی۔ ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے 99,595 متاثرین کو رقم واپس کی گئی۔ سپریم کورٹ میں راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے متعلق کیس، روڈا کی بحالی کا عبوری حکم واپس لے لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا حتمی فیصلہ آنے کے بعد عدالت عظمیٰ نے روڈا کے خلاف تمام اپیلیں نپٹا دیں۔ سپریم کورٹ نے کہا پنجاب حکومت چاہے تو ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کر سکتی ہے۔ بھارت کے نام نہاد یوم جمہوریہ پر پاکستان میں سکھ برادری کا یوم سیاہ۔ ننکانہ صاحب میں مودی کے خلاف مظاہرہ، عوام کی کثیر تعداد میں شرکت۔ بھارت کے خلاف نعرے، اقلیتوں پر مظالم بند کرنے کا مطالبہ۔ سردار بلونت سنگھ اور سردار جنم سنگھ نے کہا بھارت کا سیکولرزم کا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے، دنیا نوٹس لے۔ ٹنڈو اللہ یار میں غیر خلیل الرحمان کے قتل کا معاملہ، آئی جی سندھ نے ڈی ایس پی ٹنڈو اللہ یار عرفان شاہ اور ایس ایچ او اے سیکشن زاہد آوان کو معطل کر دیا۔ غیر جانبدارانہ تحقیقات کی ہدایت۔ آئی جی مشتاق مہر نے حقائق سامنے لانے اور 7 روز میں جامع رپورٹ ارسال کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ جہلم میں بھتیجے کی فائرنگ سے زخمی چچی بھی ہسپتال میں دم توڑ گئی۔ پولیس کے مطابق ملزم عمران نے گزشتہ روز چچا کو قتل کر کے خودکشی کر لی تھی۔ ملزم کی لاش ڈھوک پینس سے مل گئی۔ بھارتی سکھ یاتریوں کی کرتارپور راہداری سے آمد جاری، 129 افراد پاکستان آئے، بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ سکھ یاتری آج شام 4 بجے واپس روانہ ہو جائیں گے۔